मुझे नहीं पता। मैंने मम्मी से भी पूछा था मगर उन्होंने सही से जवाब नहीं दिया। भाभी भी रो रही थी, ज़रूर कुछ हुआ होगा वरना वो आते ही बाहर क्यों जाएगा। उसने तशवीश से कहा। नेहा कहाँ है? तलाल ने चौंकते हुए पूछा। तभी सारम ने मुड़कर सारा की तरफ देखा। हाँ, नेहा कहाँ गई? वो तो हर वक्त मम्मी के साथ ही चिमटी होती है। कहीं मर मुक तो नहीं गई? दाइम की जानिब से रिलैक्स होते ही वो अपनी लाइन पे आ गया। चुप करो, तुम्हें इस वक्त भी ये सब सूझ रहा है? तलाल ने उसे झिड़क दिया। नहीं नहीं, मैं तो इसलिए कह रहा हूँ कहीं नेहा ने ही कुछ ना किया हो। ज़रूर उसने कुछ किया होगा, इसीलिए वो मौका पाकर फरार हो गई है। बस डैडी आप इस नेहा के कुलखानी पे पहुंचने की तैयारी करें। मेरा भाई उसकी वजह से इस हालत को पहुंच गया, मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। सारम ने मुठ्ठियां भींचते हुए कहा। अगर तुमने एक लफ्ज़ भी और कहा तो मैं तुम्हें यहाँ से उठाकर नीचे फेंक दूंगा। कभी तो सीरियस हो जाया करो। तलाल के गुस्से से कहने पे उसने फ़ौरन मुठ्ठियाँ खोल ली। आप भाभी से पूछें, इन्हें पता है घर में क्या हुआ है। मम्मी हरगिज़ नहीं बताएंगी, उन्होंने तो मुझे भी डांट दिया है। उसकी बात पे तलाल ने मुड़कर देखा। वो सर झुकाए सारा के साथ बैठी थी। सारा के होंठ हिल रहे थे मगर थोड़ा फासला होने के बायस आवाज़ उन तक नहीं पहुंच रही थी। लेकिन अदन का झुका हुआ सर और सारा का सुर्ख होता चेहरा बताने के लिए काफ़ी था वो क्या कह रही है। जब से तुम आई हो, आए दिन कोई ना कोई काम उल्टा हो रहा है। क्यों मुसीबत की तरह पीछे लग गई हो हमारे? जान छोड़ दो अब। मेरे बेटे की पता नहीं कौन सा गुनाह हो गया है जिसके नतीजे में सज़ा के तौर पे तुम उसकी ज़िंदगी में आ गई हो। आज वो सिर्फ़ और सिर्फ तुम्हारी वजह से इस हालत में पहुंचा है। किसी भूल में ना रहना, बहुत ऐश कर ली तुमने। अब मैं देखती हूँ और कितने दिन टिकती हो तुम मेरे घर में। ना तुम होती ना आज मेरे बेटे की ये कंडीशन होती। बस कर दे मम्मी, वो सिर्फ आपका बेटा नहीं है, मेरा भी कुछ लगता है। वो कहकर आंसू साफ करती उठकर तलाल और सारंग के पास जा खड़ी हुई जो उसी की जानिब देख रहे थे। अदन बेटा, क्या हुआ था घर में? दाइम कहाँ जा रहा था? कोई बात हुई है क्या? भाभी, कहीं नेहा ने तो कुछ नहीं किया क्या? इसीलिए वो जाए वकूवा से गायब है? मुझे बताएं, मैं उस नेहा का अगला सांस लेने नहीं दूंगा। तलाल ने उसे कच्चा चबा जाने वाली नज़रों से देखा। नहीं नहीं, आप डैडी को ही बताएं क्या हुआ था। बेटा प्लीज़ मुझे बताओ क्या हुआ था। वो हिचकियों से रोने लगी। उसके कुछ बोलने से कबल डॉक्टर ने दाइम के रूम में शिफ्ट होने की इतला दी। सारा और अदन फ़ौरन रूम में गई जबकि सारम और तलाल डॉक्टर के बुलाने पे उनके साथ चल दिए। दरवाज़ा खोलते ही अदन ने मुंह पे हाथ रखा। उसके कंधे से लगकर कोहनी तक बैंडेज लगी हुई थी। माथे और आंख के करीब गहरे कट थे। दाइम, वो फ़ौरन उसकी तरफ बढ़ी। दाइम आंखें खोलें। उसने रोते हुए उसके चेहरे पे हाथ रखा। उठे ना, आंखें खोलें वरना मेरा दिल बंद हो जाएगा। वो हाथ से उसका चेहरा थपथपा रही थी। सारा का दिमाग घूम गया। यू फूल, ऐसे ट्रीट करते हैं पेशेंट को? ज़रा सी भी सेंस नहीं है तुम्हें? पीछे हटो, देख नहीं रही वो बेहोश है? मौत के मुंह से बचकर आया है वो, और आते ही तुम उसे झटके दे रही हो। उसको डांटते हुए सारा की नज़र दाइम की लरजती पलकों पे पड़ी। वो फ़ौरन उसके पास आई। दाइम बेटा, आंखें खोलो, तुम्हारी मम्मी तुम्हारे पास है। उन्होंने अदन का हाथ उसके चेहरे से हटाकर उसके पेशानी पे आए बालों को पीछे किया। आदि, उसके नेमों लबों से हल्की सी आवाज़ निकली। सारा ने आंखें सुकेट कर उसे देखा। दाइम बेटा, देखो मेरी तरफ, तुम्हारी मम्मी तुम्हारे पास हैं। उसने बमुश्किल बंद होती आंखों के पेवटों को खोला।
आंखों के आगे धुंध लगा होने के बायस वो फौरी तौर पे खुद पे झुकी सारा को पहचान न सका। दिमाग आहिस्ता आहिस्ता लाशऊर से शऊर की तरफ आ रहा था। आदि दूसरी बार भी उसके लबों से यही लफ्ज़ निकला, दाइम मैं आपके पास हूँ, देखें मेरी तरफ, मैं यही हूँ आपके पास, आंखें खोल लें। वो फ़ौरन बेड पे उसके पास बैठी। गुस्से से सारा के नथने फूल गए। पता नहीं क्या जादू कर दिया है, बेहोशी में भी माँ की बजाय इस डायन को पुकार रहा है। वो बुड़बुड़ाती हुई गुस्से से अदन को देख रही थी, जो बार बार दाइम के चेहरे पे हाथ फेर रही थी। इतनी तकलीफ़ के बावजूद भी उसे अपने पास देखकर दाइम के होंठों पे मुस्कुराहट आ गई। प्लीज़ डोंट वेक, आई एम ऑल राइट, उसने आहिस्तगी से कहकर अदन के आंसू साफ किए। दाइम अब कैसा फील कर रहे हो बेटा? सारा नामहसूस अंदाज में अदन को पीछे करती खुद उसके पास खड़ी हो गई। ठीक हूँ मम्मी, डैडी कहाँ हैं? नकाहत के बायस आवाज़ बहुत हल्की थी। डैडी डॉक्टर के पास गए हैं, मैं अभी बुलाकर लाती हूँ। वो जैसे ही दरवाजे की जानिब बढ़ी, तलाल और सारम अंदर दाखिल हुए। डैडी, दाइम को होश आ गया है। उसकी बात पे वो मुस्कुराते हुए दाइम के करीब आए। दाइम मेरी जान, कैसे हो बेटा? ज़्यादा तकलीफ़ तो नहीं हो रही? मैं ठीक हूँ डैडी। उन्होंने फ़ौरन उसकी पेशानी चूमी। क्या हालत कर ली तुमने अपनी? वो उसके हाथ को अपने हाथों में लेकर बारी बारी चूम रहे थे, जैसे उसके ज़िंदा होने का यकीन कर रहे हों। कौन सा ट्रक था वो? नंबर याद है तुम्हें उसका? गलती मेरी थी, टर्न लेते वक्त गौर ही नहीं किया, बट अब बिल्कुल ठीक हूँ। मैं तो आपसे मिला भी नहीं। उसके कहने पे तलाल खुद उसके गले लगे। बस तुम जल्दी से ठीक हो जाओ, मैं तुम्हें पहले की तरह देखना चाहता हूँ। आज की रात हॉस्पिटल में ही रुकना है। अगर कल को तबीयत बेहतर हुई तो डॉक्टर डिस्चार्ज कर देगा। वो उसे प्यार करते पीछे हुए, तभी सारंग की बारी आई। वो अपने बालों में हाथ फेरता उसके पास आया। बस आज ही घर जाके मैं अपना सदका देता हूँ। ज़रूर मुझे किसी की काली नज़र लग गई है जो मेरी शादी में इतनी ताख़ीर का शिकार होती जा रही है। सोचा था तुम पाकिस्तान नाज़ल होगे तो डैडी से कहूँगा अब मेरे सर पे भी सेहरा बांध दे, मगर नहीं यार, तुमने तो आते ही बेड संभाल लिया। ठीक कहता है अली, मेरी किस्मत में शादी है ही नहीं। सारंग की बात पे उसने हंसते हुए उठने की कोशिश की, मगर तकलीफ़ के बायस मुंह से कराह निकली। ओह लेटे रहो जानसीना, पता है ना मुझे बहुत ताकत है तुम में, लेकिन फ़िलहाल लेटे रहो। मेरा ख्याल है मैं अली को फ़ोन कर देता हूँ ताकि वो राबी वगैरह को लेकर तुम्हारी तीमारदारी करने आ जाए। अपनी बात के अख्ताम पे उसने आहिस्ता से सर घुमा के डैडी को देखा, जो उसी को देख रहे थे। सारंग बेटा, हम इस वक्त तीसरी मंजिल पे हैं और विंडो तुम्हारे से ज़्यादा दूर नहीं है। तलाल के कहने पे उसने फ़ौरन अच्छे बच्चों की तरह मुंह पे उंगली रख ली। एक दिन की बजाय तीसरे दिन डॉक्टर ने मुकम्मल तौर पे मुतमिन होकर उसे डिस्चार्ज किया। अदन जी जान से उसका ख्याल रख रही थी। रात के इस वक्त सारंग उसके कमरे में बैठा चुटकुले छोड़ रहा था। बस मैं तुझे बता रहा हूँ, मैं अभी अली को कॉल करने लगा हूँ। अगर उसे ना बताया तो कल को उसने मेरा सर फाड़ देना है, इसीलिए मैं उसे कह देता हूँ अभी घर वालों को लेकर आ जा। तभी अदन कमरे में आई। सारंग की बात पे दाइम ने उसके हाथ से मोबाइल पकड़ लिया। ज़रा आंखें खोल कर देख, रात के 12 बज चुके हैं, रहने दे, बिला वजह वो परेशान होगा।
تو دوست ہوتے کس لیے ہیں؟ بس میں ابھی اسے بتانے لگا ہوں تاکہ وہ صبح ہوتے ہی گھر والوں کو لے کر آ جائے۔ تمہیں علی سے مطلب ہے یا اس کے گھر والوں سے؟ دائم نے آئیبرو اچکا کے پوچھا۔ بالکل ٹھیک سمجھے آپ، انہیں علی سے نہیں اس کے گھر والوں سے مطلب ہے، بلکہ گھر والوں سے بھی نہیں، صرف رابعہ سے۔ عدن کی بات پہ دائم نے حیرت سے سارنگ کو دیکھا جو شرماتے ہوئے سر جھکا گیا۔ نہیں، میں رابعہ کی زندگی کبھی برباد نہیں ہونے دوں گا۔ دائم کے کہنے پہ سارنگ نے غصے سے دیکھا۔ ایک تھپڑ لگاؤں گا اگر زیادہ اوور ایکٹنگ کی۔ بس کل کو تو نے ڈیڈی سے بات کرنی ہے، میں بتا رہا ہوں، اور ابھی میں علی کو کال کرنے لگا ہوں۔ کہتے ہوئے اس نے علی کا نمبر ملایا۔ تھوڑی دیر بعد علی کی نیند میں ڈوبی آواز آئی۔ ہاں، کیا تکلیف ہے؟ آدھی رات کو بھی تجھے چین نہیں آتا؟ اگر تو نے مجھ سے جلد شادی کروانے کے لیے کوئی وظیفہ پوچھنا ہے تو صبح بتاؤں گا، ابھی مجھے سونے دے۔ سپیکر سے آتی اس کی آواز سن کر دائم نے زوردار کہا لگایا۔ یہ دائم کی آواز ہے نا؟ تم دونوں ابھی تک کیوں جاگ رہے ہو؟ تیری یہ 2 گز کی زبان چلنے سے رکے گی تو ہی کچھ بولوں گا نا۔ سارنگ نے موبائل کو اتنے غصے سے دیکھا جیسے ہاتھ میں موبائل کی جگہ علی کو پکڑا ہو۔ ہاں بولو۔ دائم کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا ٹرک سے۔ مجھے کنوارے کی دن رات کی دعاؤں کے باعث اللہ نے اسے زندگی سے نوازا ہے، اور تجھے اتنی شرم بھی نہیں ہے؟ میرے بھائی کا آ کر پتہ ہی کر جاتا۔ اس کی بات سن کر علی کی نیند منٹ میں اڑن چھو ہوئی۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ کیسا ہے دائم؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ زیادہ سیریس تو نہیں ہے؟ کہاں ہے وہ اس وقت؟ اب کچھ پھوٹو گے بھی یا نہیں؟ ٹھیک ہے، وہ اب گھر میں ہیں، میں ابھی آ رہا ہوں۔ علی میں بالکل ٹھیک ہوں یار، آدھی رات ہو گئی ہے، اس وقت تم کہاں آؤ گے؟ کہا بھی تھا اس سے تمہیں نہ پریشان کرے، مگر اسے کہاں اثر ہوتا ہے۔ دائم تو ٹھیک ہے نا؟ زیادہ چوٹیں تو نہیں آئی؟ اب کیسی طبیعت ہے؟ تو اندھا تھا کیا؟ گاڑی کو جہاز سمجھ کے چلا رہا تھا جو ٹرک میں مار دی۔ سارنگ نے موبائل اپنے آگے کیا۔ جو پوچھنا ہو کل صبح آ کر پوچھ لینا، اور گھر والوں کو بھی لے آنا، ورنہ ان کا اعتراض رہے گا۔ سارنگ کی دلی مراد پھر سے زبان پہ آئی۔ مڑ کر میرا دل کر رہا تھا تیرے سارے دانت توڑ دوں، تو مجھے پہلے نہیں بتا سکتا تھا؟ پتہ نہیں کتنی چوٹیں آئی ہیں میرے جان سے پیارے دوست کو، اللہ کرے تو ساری عمر کنوارا رہے۔ سارنگ نے اس کی بات پہ دہل کر فوراً استغفر اللہ کہہ کر فون بند کر دیا۔ چل بھائی، اب میرا کام تو ہو گیا، اب میں جا کے سوتا ہوں، پھر صبح کو سسرالیوں کو ویلکم بھی کرنا ہے۔ وہ دائم کو آنکھ مارتا ہوا ان دونوں کو گڈ نائٹ کہہ کر چل نکلا۔ آپ میڈیسن کھا لیں، آج صبح بھی نہیں کھائی۔ وہ جیسے ہی اٹھنے لگی دائم نے بازو سے پکڑ کر اسے واپس بٹھا دیا۔ میری اتنی خدمت کرنے کی بجائے آپ کچھ دیر کے لیے میرے پاس بیٹھ جائیں تو میں زیادہ جلدی ٹھیک ہو سکتا ہوں۔ کیا بات ہے، کیوں پریشان ہیں؟ اب تو میں بالکل ٹھیک ہوں۔ وہ رپورٹ کہاں سے آئی تھی؟ کس نے بنوائی تھی؟ 4 دن سے ذہن میں کلبلاتا سوال بالآخر اس نے پوچھ لیا۔ آپ نے کیا کرنا ہے پوچھ کے، میں نمٹ لوں گا سب سے۔ لیو اٹ، مجھ پہ بیٹھے بٹھائی اتنا بڑا بہتان لگ گیا ہے۔ کوئی میرے کردار کو آپ کی نظروں میں مشکوک کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں لیو اٹ۔ اس نے حیرت سے کہا، عادی ہمارا رشتہ اتنا کمزور نہیں ہے کہ ایک کاغذ کا ٹکڑا اسے ختم کر دے۔ مجھے آپ پر پورا یقین ہے اور آخری سانس تک رہے گا۔ کوئی کیا کہتا ہے مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے۔ اس نے کہتے ہوئے اس کے چہرے پہ آئی لٹ کو کان کے پیچھے کیا۔ آپ اتنے غصے میں تھے، مجھے لگا آپ ہمیشہ کے لیے مجھ سے دور چلے جائیں گے۔ وہ اس کی بات پہ ہوٹل سے مسکرایا۔
میں جتنے بھی غصے میں ہوں کبھی آپ سے دستبردار ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ آپ میری زندگی ہیں۔ کون پاگل چاہتا ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں سے اپنی زندگی ختم کر لے؟ آپ میرے وجود کا حصہ ہیں۔ میں کیسے آپ پر شک کر سکتا ہوں؟ کیا کبھی کوئی اپنے بارے میں بھی غلط فہمی میں مبتلا ہوا ہے؟ وہ مسمرائی سی اسے بولتا سن رہی تھی۔ آپ نے مجھے پہلے وہ کچھ کہنے والی تھی کہ دائم نے اس کے ہونٹوں پہ انگلی رکھ کے اسے مزید کچھ کہنے کا موقع نہیں دیا۔ اگلی صبح سارم کو بے چینی سے علی کا انتظار تھا۔ گلاس ونڈو سے اس کی کار کو دیکھتے ہی وہ الٹے قدموں اوپر بھاگا۔ بھابھی جلدی آئیں، جلدی آئیں۔ کیا ہوا؟ سب خیریت تو ہے؟ ہاں ہاں سب خیریت ہے۔ دائم کہاں ہے؟ اسے بھی بلائیں اور نیچے آئیں، میرے سسرال والے آئے ہیں۔ اس کی بات پہ خود پہ پرفیوم اسپرے کرتا دائم ہنس ہنس کر دوہرا ہو گیا۔ پھر تو نیچے کیا کر رہا ہے؟ کسی کمرے میں چھپ کے بیٹھ، بلکہ کچھ دیر بعد شرمیلی سی مسکراہٹ کے ساتھ ان کے لیے چائے پانی لے کے آنا۔ دائم کے کہنے پہ اس نے لڑاکا عورتوں کی طرح کمر پہ ہاتھ رکھ کر اسے گھورا۔ تبھی علی کے بولنے کی آوازیں آنے لگی۔ سارم نے چہک کر ریکنگ سے جھک کر نیچے دیکھا اور وہیں کھڑے کا کھڑا رہ گیا۔ کیا ہوا؟ تم کیوں سائلنٹ پہ لگ گئے؟ دائم نے آ کر اسے ہلایا، جھک کے ریکنگ سے نیچے جھانکا۔ راویل کے علاوہ علی کی ساری فیملی کو لانچ میں موجود دیکھ کر وہ اپنے قہقہے پہ قابو نہیں رکھ سکا۔